खबरों से आगे में आज शाम शनाख्त हस्पानवी, खाने पाकिस्तानी, 18 मिनट की जंगे आज़ादी, चार्ली विल्सन और पाकिस्तान आज भी साथ साथ। उस रोज़ हमने $45,000 जमा कर लिया। और सदर लिंडन बी जॉनसन की लाइब्रेरी में सदर अयूब के खुतूत। ये है वॉइस ऑफ अमेरिका की पेशकश खबरों से आगे। वॉइस ऑफ अमेरिका के वॉशिंगटन स्टूडियोज से आप देख रहे हैं खबरों से आगे और मैं हूं मोहम्मद आतिफ। अस्सलाम वालेकुम। हमने अक्सर ही देखा है कि दुनिया के ज़्यादातर टॉप शेफ़ मर्द होते हैं और दुनिया भर के मशहूर खाने बनाने में महारत रखते हैं। प्रोग्राम की पहली रिपोर्ट में मैं आपको ले जा रहा हूं अमरीकी रियासत टेक्सास के शहर ह्यूस्टन में, जहां पाकिस्तानी तारकीन वतन की एक बड़ी तादाद आबाद है। इस शहर के अक्सर साउथ एशियन बासियों को जब करनी होती है पेट पूजा, तो उन्हें याद आता है एक हिस्पैनिक शेफ़ जो स्पेनिश के अलावा कोई और ज़बान नहीं बोल सकता, लेकिन खाना पकाता है पाकिस्तानी, और वो भी हर किस्म का। अमेरिका के जिन बड़े शहरों में पाकिस्तानी तारकीन वतन की बड़ी तादाद आबाद है, उनमें से एक है रियासत टेक्सास का शहर ह्यूस्टन। पाकिस्तानी कम्युनिटी में ये शहर कराची के सिस्टर सिटी के तौर पर भी जाना जाता है। अमेरिका के अक्सर बड़े शहरों में ऐसे बाजार हैं जहां हर तरफ पाकिस्तानी कारोबार नजर आते हैं और देखने में ये जगह पाकिस्तान टाउन लगती हैं। ह्यूस्टन में भी ऐसे बहुत से छोटे बड़े शॉपिंग एरियाज हैं जहां पाकिस्तानी रेस्टोरेंट्स, सैलून्स, बुटीक्स, रिफ्रेशमेंट और हैंग आउट प्लेसेस कायम हैं। ये रेस्टोरेंट्स या इनका खाना तो वैसा ही है जैसा पाकिस्तान के हर शहर में मिलता है, लेकिन इनका किचन कुछ मुख्तलिफ मंजर दिखाता है। जी हाँ, मैं गया ह्यूस्टन के एक पाकिस्तानी रेस्टोरेंट में। रॉयल रेस्टोरेंट का मालिक एक पाकिस्तानी है, लेकिन न सिर्फ इसका किचन स्टाफ बल्कि शेफ हस्पानवी नस्ल के हैं। और इनकी खूबी ये है कि ये सब्जी, दाल और गोश्त सभी कुछ पाकिस्तानी स्टाइल में पका लेते हैं, चाहे तंदूरी नान हो या पालक पनीर, चिकन कढ़ाई हो या दाल फ्राई। मैंने उनसे बात करने की ख्वाहिश का इजहार किया तो पता चला कि ये अंग्रेजी नहीं बोल सकते। टॉमस मार्टिनेज से बात करने का शौक तो पूरा ना हुआ, मगर उसके हाथ का खाना खाकर बार बार खाने को जी चाहा। वैसे मैं जब टेक्सास में था तो खाने की लज्जत के अलावा एक और खुसूसियत जो मुझे अच्छी लगी वो थी खाने की क्वांटिटी, जो इतनी ज़्यादा थी कि मैं एक बार का खाना 2 वक्त खा सकता था। तो ये बात ठीक साबित हुई कि एवरीथिंग इज़ बिग इन टेक्सास। अमरीकी रियासत टेक्सास 3 अमरीकी से दूर की रियासत है। अमेरिका जब आज़ाद हुआ तो टेक्सास मैक्सिको का हिस्सा था। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का हिस्सा बनने से पहले टेक्सास के बासियों ने मैक्सिको के खिलाफ आज़ादी की जंग लड़ी थी। तकरीबन 1.5 सदी पहले लड़ी जाने वाली इस जंग की यादें आज भी टेक्सास में जिंदा हैं। Desperation, luck, a lot of really good planning and tactics. अमरीकी रियासत टेक्सास कभी मैक्सिको का हिस्सा होती थी, लेकिन 1836 में 20 मिनट से भी कम वक्त के लिए लड़ी गई जंग में, जिसे बैटल ऑफ सैन जेसिंटो भी कहा जाता है, टेक्सास के 800 रिहायशियों ने उस वक्त के मैक्सिको के जनरल और सदर सेंटा आना की तकरीबन 1600 अफराद की फौज को शिकस्त देकर टेक्सास को मैक्सिको से आज़ाद करवा लिया और एक आज़ाद मुल्क बना लिया। What happened was हुआ ये था कि मैक्सिको ने सूबाई दारुल हुकूमत वहाँ बना दिया जहाँ सैन जेसिंटो वाक़ है। पार्क रेंजर बेथ ट्रेगस कहती हैं कि अगर दारुल हुकूमत को वापस यहीं लाया जाता तो मैक्सिको के खिलाफ बगावत न होती। लेकिन आखिर ये कैसे हुआ कि 800 लोगों ने अपने से तादाद में दुगनी आर्मी को सिर्फ चंद मिनट में शिकस्त दे दी? back in 1836 when 1836 में जब ये लड़ाई लड़ी गई, उस वक्त जंग में नेपोलियनिक हिकमत अमली इस्तेमाल की जाती थी। फौजी एक लाइन में खड़े होते थे क्योंकि जो हथियार वो इस्तेमाल कर रहे थे उन्हें मिस्कट्स कहा जाता था। इन बंदूकों का निशाना बहुत गलत था, आप गोली किसी किस्म चलाते थे और वो लगती किसी और को थी। टेक्सास के लोग इसी इलाके के थे और उनके पास राइफल्स थी जिनका निशाना बेहतर था। जिस इलाके में ये लड़ाई हुई वहाँ उस जंग में मारे जाने वालों की याद में वॉशिंगटन मॉन्यूमेंट से मिलता जुलता एक मॉन्यूमेंट बनाया गया है। आपने शायद ये सुना हो कि एवरीथिंग इज बिग इन टेक्सास। इस मॉन्यूमेंट की एक और खास बात ये भी है कि इसकी ऊंचाई वॉशिंगटन मॉन्यूमेंट से ज्यादा है। जी हाँ, हालांकि अमेरिका की वफाकी हुकूमत वॉशिंगटन मॉन्यूमेंट से ज्यादा ऊंचा मॉन्यूमेंट कायम करने की इजाजत नहीं देती। the monument itself on the original plans was not.
मॉन्यूमेंट के ओरिजिनल प्लान में ये वॉशिंगटन मॉन्यूमेंट से ऊंचा नहीं था, लेकिन इसके ऊपर लगा सितारा 35 फुट ऊंचा है और इसे मॉन्यूमेंट के अंदर छुपाकर तामीर किया गया था। तो जब 1936 में फ्रैंकलिन रूजवेल्ट की मुद्दत सदारत खत्म हुई तो कोई इस कानून को सख्ती से लागू नहीं कर रहा था कि वॉशिंगटन मॉन्यूमेंट से ऊंचा कोई मॉन्यूमेंट नहीं होगा। तब सितारा बाहर निकाला गया और मॉन्यूमेंट के ऊपर लगाया गया और अब हमारा मॉन्यूमेंट सबसे ऊंचा है। टेक्सास के लोगों को माहिर जंगजू कहा जाए तो गलत ना होगा। पहली और दूसरी जंग अजीम में होने वाली तबाही किसे याद नहीं। इन जंगों में शामिल होने वाले बहुत से हथियार, लड़ाका तैयारे और बहरी जहाज़ महफूज किए गए हैं ताकि आने वाली नस्लें इन्हें देख सकें। 5 फौजी एजाज़ात हासिल करने वाले बैटलशिप टेक्सस पर कभी अमरीकी फ़ौजी सवार होकर दुनिया की तारीख की 2 बड़ी तरीन जंगों में लड़े थे। मैं आपको ले जा रहा हूँ इस जहाज़ के अंदर जो टेक्सस के पानियों में खड़ा है। चौंतीस साल की सर्विस, पहली और दूसरी जंग अजीम में दुश्मन का मुकाबला और जानी नुकसान सिर्फ एक। ये है बैटलशिप टेक्सस। ये अमेरिकी नेवी में शामिल होने वाला दूसरा जंगी बहरी जहाज था। ये 1914 में कमीशन हुआ और फौरन पहली जंग अजीम में शामिल हो गया। इसने इवोजीमा और ओकिनावा की मशहूर लड़ाइयों में भी हिस्सा लिया। This vessel that you see behind us here is the last remaining dreadnought type battleship. BB-35 ड्रेडनॉट किस्म का आखिरी बचा हुआ जंगी बहरी जहाज है। ये ड्रेडनॉट इसलिए है कि इसे बरतानिया के ड्रेडनॉट जंगी बहरी जहाजों की तर्ज पर बनाया गया था, जिनमें बड़ी तोपें नस्ब होती थीं। इस जहाज पर सबसे तबाहकुन हथियार ये गोला है। ये वो शेल है जिसको जहाज की सबसे बड़ी गन से फायर किया जाता था। ये 14 इंच डायमीटर का है, 16 मील तक जाता था और इसको फ्रांस में इस्तेमाल किया गया था वर्ल्ड वॉर 2 के दौरान ओमाहा बीच पर, और ये तकरीबन बास्केटबॉल कोर्ट जितना बड़ा गड्ढा डालता था। इब्तदा में इस जहाज पर एंटी एयरक्राफ्ट गन्स नहीं थी क्योंकि उस वक्त हवाई हमले नहीं हुआ करते थे। But later on during World War II, लेकिन बाद में दूसरी जंग अजीम के वक्त बहरुल काहिल में जापानियों के खिलाफ आपको कामाकाजिज का मुकाबला करना था। इस जहाज की पूरी उम्र में इस पर सिर्फ 2 गोले गिरे, जिनमें से एक इसे सीधा लगा जिसके नतीजे में एक फौजी हलाक हुआ और दूसरा गोला इसे सीधा लगने के बजाय एक साइड से लगा और फट नहीं सका। जापानियों का वो गोला आज भी इस जहाज के अंदर रखा हुआ है। इस जहाज पर एक वक्त में सैकड़ों फौजी और अमले के अरकान हुआ करते थे। उनके खाने पीने, रहने और तफरी का सारा सामान इस जहाज पर मुहैया किया जाता था। जिस दौर में ये जहाज लड़ाइयों में हिस्सा लेता था, उस वक्त सेलर्स को जहाज के उस हिस्से में जाने की इजाजत नहीं होती थी जहां ऑफिसर्स के कमरे हुआ करते थे। ममनू हिस्सा मार्क करने के लिए उस पर हल्का हरा रंग किया जाता था। ये बैटलशिप टेक्सस का इंजन है। सेलर्स जो यहाँ पर काम करते थे वो सिर्फ एक शॉर्ट्स पहना करते थे और उसकी वजह ये थी कि यहाँ पर टेम्परेचर तकरीबन 110 से लेकर 140 फ़ारेनहाइट के दरमियान हुआ करता था। यूएसएस टेक्सस को 1948 में रिटायर कर दिया गया और अब ये जहाज एक म्यूजियम की हैसियत से ह्यूस्टन के करीब सैन जेसिंटो पार्क में खड़ा है। वक्त है एक छोटे से ब्रेक का, लेकिन आप हमारे साथ रहिए क्योंकि आगे चलकर मैं आपको मिलवाऊंगा एक पाकिस्तानी अमेरिकन आयशा खालिद से, जिन्होंने अपने घर से काम शुरू किया और अब उनका बिजनेस पूरे शहर में फैल चुका है। वेलकम बैक। ह्यूस्टन में पाकिस्तानी तारकीन वतन की बहुत बड़ी तादाद आबाद है जो अमेरिकन ड्रीम के हुसूल की ख्वाहिश में शब रोज़ मेहनत जारी रखे हुए हैं। प्रोग्राम की अगली रिपोर्ट में हम मिलने वाले हैं सियालकोट के करीब वाक़े एक शहर डस्का से ह्यूस्टन आने वाली आयशा खालिद से, जिन्होंने अपने घर से ब्यूटिशियन का काम शुरू किया और आज ह्यूस्टन की एक कामयाब बिजनेस वुमन हैं। Aisha Khalid is the president of Aisha Salon and Spa, Aisha Cosmetics and Skincare Products and Aisha's Designer Boutique. ये सब कुछ शुरू हुआ घर में अपनी फ्रेंड्स को सैलून सर्विसेज देने से और देखते ही देखते आयशा खालिद एक कॉस्मेटोलॉजिस्ट बन गई। हमारे जानने वाले थे, उनमें शादी थी घर पे, तो जब ब्राइड बनाना था तो
کوئی تھا ہی نہیں. ہم برائڈ کہاں بنائے, ہماری جو لک جو ہم کریٹ کرتے ہیں وہ ہمیں نہیں سمجھ آ رہی تھی. اینڈ دین آئی واز دا ون جس نے کہا اوکے جی میں کر کے دیکھتی ہوں. جب میں نے دلہن بنایا لڑکی کو, بڑی مشکل سے بنایا لیکن بنا لیا, تو ایوری بڈی لو اٹ. لیکن ڈسکا سے ہیوسٹن آنے والی عائشہ خالد کے شوہر چاہتے تھے کہ ان کی بیوی کی پہلی ترجیح گھر اور بچے ہوں. ریزن واز کہ میں باہر کام نہیں کر سکتی تھی کہ بچے چھوٹے تھے. اس زمانے میں ہم بیبی سیٹرز کو دینے کا مجھے پرمیشن نہیں تھی کہ ہم بچوں کو ہی چھوڑ کے خود کام کے لیے باہر نکل جائیں. تو میں نے گھر میں اپنے فرینڈ سے سٹارٹ کیا. اینڈ دین اس کے بعد جب میرے پاس لائسنس میں نے لے لیا تو میری 10th اینیورسری کا گفٹ تھا میرا پہلا سلون. پہلے سلون سے 14 سلونز, بوتیکس اور سکن کیئر پروڈکٹس کی لائن کا سفر 15 سال پر محیط ہے. رات کو جب سونے سے پہلے میں سوچتی تھی کہ میں کوئی ایسا کام کرنا چاہتی ہوں جو ہر انسان کی نیڈ ہو. وہ میں کیا کروں؟ ہر انسان چاہتا ہے کہ وہ خوبصورت نظر آئے, اور اپنی اپیرنس کو بہتر کرنے کے لیے لوگ کسی نہ کسی طرح وقت اور بجٹ نکال ہی لیتے ہیں. میں نے عائشہ سے پوچھا کہ امریکہ میں آنے والے معاشی بحران نے کیا ان کے کاروبار کو بھی متاثر کیا, تو انہوں نے کہا نہیں, آنیسٹلی نہیں. میں بلکہ آئی واز ورڈ جب یہ ایسا ٹائم آیا تھا, کیونکہ ورڈ اس لیے تھی کہ ماشاء اللہ وی ہیو امپلائیز آلسو ورکنگ دیئر. اگر بزنس نہیں ہوتا تو ڈیفینیٹلی آورس کم کرنے پڑتے ہیں, لیکن ایسا ہوا نہیں ہے. میں نے یہ ریئلائز کیا کہ آئی تھنک عورتوں کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے, اگر وہ باہر نکل کچھ بھی ہو, گھر میں کچھ بھی ہے لیکن ان کو خوبصورت لگنا اچھا لگتا ہے, تو وہ اپنی پاکٹ منی سے بھی پیسے نکال کے وہ آ جاتے ہیں سلون. تو کون سی ایسی بنیادی چیزیں ہیں جو بیوٹی پروڈکٹس خریدتے ہوئے ذہن میں رکھنی چاہیے؟ میں آلویز لوگوں کو یہ کہتی ہوں کہ دیکھیں ایک پروڈکٹ ہے جو آپ کو $2 میں بھی مل سکتا ہے, ایک ہے جو آپ کو $35 میں ملتا ہے. تو ڈفرینس کیا ہے؟ اس کے انگریڈینٹ ہیں, اس کا ایکٹیو انگریڈینٹ کتنا اچھا ہے اسکن کے لیے, کتنا فرینڈلی ہے, اس کے مالیکولز کتنے چھوٹے ہیں کہ وہ اسکن میں پینیٹریٹ ہو جائے. عائشہ خالد کا کہنا ہے کہ ان پر بھی ابتدا میں کافی پابندیاں تھیں, لیکن انہوں نے پہلے اپنے گھر والوں کا اعتماد جیتا اور پھر اپنے خواب حاصل کیے. آپ کتنی کامیاب عورت ہو جاؤ, لیکن اگر آپ ناکام بیوی ہو, ناکام ماں ہو, تو آپ ناکام عورت ہو. عائشہ خالد کی محنت وہ دن بھی لے آئی کہ ان کے شوہر اور بیٹے بھی اسی بزنس میں شامل ہو گئے. یونیورسٹی آف ٹیکساس کا شمار امریکہ کی بہترین یونیورسٹیوں میں ہوتا ہے. تقریباً 40 ایکڑ اراضی پر قائم یونیورسٹی آف ٹیکساس ایٹ آسٹن کے کیمپس میں 50,000 سے زائد اسٹوڈنٹس مختلف شعبوں میں زیر تعلیم ہیں. 2007 میں ٹیمپل فاؤنڈیشن نے اس یونیورسٹی میں افغانستان اور روس کی جنگ کے ایک نمایاں کردار چارلی ولسن کے نام سے پاکستان اسٹڈیز چیئر بنانے کے لیے $5 لاکھ کی رقم عطیہ کی اور ایک شرط رکھی. وہ شرط کیا تھی اور کیا وہ شرط پوری ہو سکی؟ دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں. ریاست ٹیکساس کے شہر آسٹن میں قائم یونیورسٹی آف ٹیکساس یوٹی کے نام سے بھی جانی جاتی ہے. 2005 میں اس یونیورسٹی کے کالج آف لبرل آرٹس میں سابق رکن کانگریس چارلی ولسن کے نام سے منسوب پاکستان اسٹڈیز چیئر قائم کرنے کے لیے تعلیم اور فلاحی شعبوں میں کام کرنے والی ایک غیر منافع بخش امریکی تنظیم ٹیمپل فاؤنڈیشن نے $5 لاکھ کا عطیہ دیا. ہمیں $5 لاکھ کا عطیہ دیا گیا اور شرط یہ تھی کہ اس چیئر کے لیے 10 لاکھ کی رقم مختص کرنے کے لیے کالج آف لبرل آرٹس باقی کے 5 لاکھ خود اکٹھے کرے گا. رینڈی ڈیل یونیورسٹی آف ٹیکساس میں کالج آف لبرل آرٹس کے ڈین ہیں. انہوں نے پاکستانی کمیونٹی کی مدد سے یہ رقم 2010 تک جمع کر لی. ایمانداری سے کہوں تو یہ پاکستانی امریکنز اور ٹیکساس میں مقیم پاکستانی کمیونٹی کی مدد کے بغیر یہ ممکن نہیں تھا. میں اس کے لیے خاص طور پر اقبال شیخ کا نام لوں گا جنہوں نے چارلی ولسن چیئر کی فنڈنگ کے لیے پاکستانی کمیونٹی کو اکٹھا کیا اور فنڈز جمع کیے. اقبال شیخ آسٹن ٹیکساس میں مقیم ایک پاکستانی امریکن بزنس مین ہیں. یونیورسٹی نے عطیہ کی گئی فنڈنگ بچانے اور مزید فنڈز اکٹھے کرنے کے لیے اقبال شیخ سے رابطہ کیا اور ان کی ذاتی کوششوں سے یونیورسٹی $5 لاکھ کی خطیر رقم اکٹھی کرنے میں کامیاب ہوئی. میں نے اس وقت کونسل جنرل عاقل ندیم صاحب کو فون کیا ہیوسٹن میں کہ 14 اگست کا فنکشن آ رہا ہے اور ایسے ایسے یہ چیئر کا مسئلہ ہے, تو فنڈنگ کرنی چاہیے ہمیں. لیٹ اس ڈیڈیکیٹ دس ڈے فار چارلی ولسن چیئر ان پاکستان اسٹڈیز. اس روز ہم نے $45,000 جمع کر لیا. لیکن ابھی $4,55,000 مزید جمع کرنے تھے اور وقت کم تھا. آنے والے دنوں میں مزید فنڈ ریزرز کرائے گئے. یونیورسٹی آف ٹیکساس امریکہ کی 10 بہترین یونیورسٹیز میں سے ایک ہے.
और यहाँ चार्ल्स विल्सन पाकिस्तान स्टडीज चेयर के लिए $5 लाख की रकम सिर्फ 140 पाकिस्तानी अमेरिकन ने मिलकर इकट्ठी की। इस चेयर के फेलो के लिए शहरियत की कोई पाबंदी नहीं है, लेकिन कैंडिडेट के पास PhD के अलावा इंटरनेशनल अफेयर्स और पॉलिटिकल साइंस का तजुर्बा होना और ज़रूरी है कि उसने मुतल्लिका मौज़ूआत पर पेपर्स भी शाया किए हों। इकबाल शेख का अमेरिका में मुकीम पाकिस्तानियों के लिए पैगाम है कि वो अमेरिका की दीगर यूनिवर्सिटियों में भी प्राइवेट फंडिंग के ज़रिए ऐसी चेयर्स कायम करें ताकि लोग आज़ाद दुनिया के लिए पाकिस्तान की खिदमात के बारे में जान सकें। टाइम फॉर अनदर शॉर्ट ब्रेक, लेकिन आप कहीं जाइएगा नहीं, क्योंकि ब्रेक के बाद आप देखेंगे एक अमरीकी सदर की ज़ाती रिहाइशगाह जहां पाकिस्तानी सदर ने चंद दिन बतौर मेहमान गुजारे। टेक्सास की शोहरत की एक वजह यहाँ से मुंतखब होने वाले अमरीकी सदूर भी हैं। इनमें से एक सदर लिंडन बी जॉनसन थे, जो सदर जॉन एफ कैनेडी के दौर में नायब सदर थे। लिंडन बी जॉनसन के पाकिस्तानी सदर अयूब खान के साथ दोस्ताना नौयत ओके टेक्सास की एक शोहरत sorry yeah I forgot to say that. Welcome back. टेक्सास की एक शोहरत यहाँ से मुंतखब होने वाले अमरीकी सदूर भी हैं। इनमें से एक सदर लिंडन बी जॉनसन थे, जो सदर जॉन एफ कैनेडी के दौर में नायब सदर थे। लिंडन बी जॉनसन के पाकिस्तानी सदर अयूब खान के साथ दोस्ताना नौयत के ताल्लुकात थे और इस कदर करीबी कि सदर अयूब ने लिंडन बी जॉनसन की ज़ाती रिहाइशगाह पर भी चंद दिन गुजारे। इस रिपोर्ट में आप देखेंगे पाक अमेरिका ताल्लुकात का वो दौर जो अब एक ख्वाब लगता है। July 11th, 1961. ये मनाजिर देखकर ऐसा लगता है कि जैसे अमेरिका में कोई कौमी दिन मनाया जा रहा है या फिर शायद किसी शाह का इस्तकबाल किया जा रहा है। ये मनाजिर हैं 1961 के, जब उस वक्त के पाकिस्तानी सदर अयूब खान अमेरिका के सरकारी दौरे पर आए। उनके इस्तकबाल के लिए उस वक्त के अमरीकी सदर JF कैनेडी खुद उन्हें खुशामदीद कहने के लिए एयरपोर्ट पर मौजूद थे। First to greet President Ayub is American President John F. Kennedy. It is a great pleasure and great honor for me to welcome our distinguished visitor, the President of Pakistan. I am overwhelmed by the warmth of reception, Mr. President, you have given me and very kind words you have expressed about my country. जी हाँ, पाक अमेरिका ताल्लुकात ने ऐसा वक्त भी देखा है जब आम अमरीकियों ने सड़क के दोनों किनारों पर खड़े होकर पाकिस्तानी सदर का इस्तकबाल किया और वो जिन जिन रास्तों से गुजरे उन पर फूलों की पत्तियां निछावर की गईं। बेशतर अमरीकी सियासतदान और कारोबारी शख्सियात सदर अयूब से मुलाकात की ख्वाहिशमंद थीं। अपने इस दौरे पर सदर अयूब वाशिंगटन के बाद न्यूयॉर्क और ऑस्टिन भी गए। जी हाँ, कभी ऐसा भी वक्त था कि सदर तो सदर, कराची के साहिल पर ऊंट गाड़ी चलाने वाला बशीर अहमद सारबान भी सरकारी मेहमान बनकर अमेरिका आया और नायब सदर लिंडन बी जॉनसन उसे लेने के लिए खुद न्यूयॉर्क के एयरपोर्ट पर गए। और ये तस्वीर भी देखिए। जी हाँ, कभी अमेरिका और पाकिस्तान के रहनुमाओं में इतनी बेतकल्लुफी भी पाई जाती थी। खैर, अब वापस आते हैं सदर अयूब के दौराए अमेरिका की तरफ। ऑस्टिन से तकरीबन 50 मील दूर जॉनसन सिटी में साबिक अमरीकी सदर लिंडन बी जॉनसन का ज़ाती रैंच यानी फार्म हाउस है, जहां उन्होंने 1961 में, जब वो नायब सदर थे, पाकिस्तानी सदर अयूब खान को मदऊ किया और उनके एजाज़ में एक बारबेक्यू लंच का एहतमाम किया, जिसमें बड़ी तादाद में मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियात ने शिरकत की। व्यूअर्स, ये वो जगह है जहां पर वाइस प्रेसिडेंट लिंडन बी जॉनसन ने उस वक्त के पाकिस्तानी सदर अयूब खान को बारबेक्यू लंच पर मदऊ किया था। उनके रैंच पर इस जगह पर तकरीबन 500 लोगों के लिए बारबेक्यू लंच का एहतमाम किया गया था और इन 500 लोगों में तकरीबन 65
پاکستانی طلبہ بھی شامل تھے اور یہ وہ اسٹوڈنٹس تھے جو کہ اس وقت یہاں ٹیکساس کی یونیورسٹیز میں پڑھ رہے تھے. جانسن فیملی نے اس رینچ کا کچھ حصہ امریکہ کے نیشنل پارک سروسز کو دے دیا جس میں صدر جانسن کی رہائش گاہ اور ذاتی استعمال کی چیزیں موجود ہیں. پیٹرک پلارسکی پارک رینجر ہیں. Like royalty. He was very good to him. He would give him gifts. لنڈن بی جانسن کے زیر استعمال ہوائی جہاز، گاڑیاں، انہیں ملنے والے تحائف اور ان کی روزمرہ زندگی کے استعمال کی تمام اشیاء یہاں آنے والے دیکھ سکتے ہیں. Well, the thing is, he had a small... ان کے پاس ایک چھوٹی گاڑی تھی. جب وہ صدر تھے اور یہاں ہوتے تھے تو وہ اپنے دوستوں اور مہمانوں کو اس گاڑی میں بٹھا کر یہاں کی سیر کراتے تھے. جو ہی وہ کسی جھیل یا دریا کے کنارے پہنچتے تو وہ چیختے کہ گاڑی کی بریک فیل ہو گئی ہے، ہم پانی میں جا رہے ہیں، اور وہ گاڑی پانی میں لے جاتے، جس پر لوگ گھبرا کر چھلانگ لگاتے اور چیختے اور جانسن اس پر ہنستے. صدر لنڈن بی جانسن کا رینچ جو اب لنڈن بی جانسن پارک بن چکا ہے، یہاں ان کی اور صدر ایوب کی تصاویر آج بھی آویزاں ہیں. صدر لنڈن بی جانسن کی ذاتی رہائش گاہ تو آپ نے دیکھی اور یہ بھی دیکھا کہ صدر بننے کے باوجود انہوں نے اپنے ذاتی گھر اور طرز زندگی سے ناتا نہیں توڑا. 1963 سے 1969 تک امریکہ کے صدر رہنے والے لنڈن جانسن چاہتے تھے کہ ان کی حکومت کی تمام دستاویزات آنے والی نسلوں کی دسترس میں ہوں اور دنیا بھر کے ملکوں سے انہیں دیے جانے والے تحائف ایک عام شخص بھی دیکھ سکے. یہ سب کچھ کرنے کے لیے انہوں نے اپنی زندگی میں لنڈن بی جانسن لائبریری کی بنیاد رکھی. یونیورسٹی آف ٹیکساس سے چند ہی میل کے فاصلے پر آسٹن شہر میں امریکہ کے 36ویں صدر لنڈن بی جانسن کے نام سے منسوب لائبریری اور میوزیم قائم ہے. یہاں صدر جانسن اور ان کی اہلیہ لیڈی برڈ کے زیر استعمال سامان، دوران صدارت ان کو ملنے والے تحائف، صدر جانسن کے صدارتی اوول آفس کا فرنیچر اور ان کی زندگی کے مختلف ادوار کی تصاویر سمیت ایسی بہت سی تاریخی اشیاء ہیں جو آنے والوں کو صدر جانسن کی ذاتی زندگی اور دوران صدارت پیش آنے والے اہم واقعات کی تفصیلات فراہم کرتی ہیں. لنڈن بی جانسن امریکی تاریخ کے ایک افسوسناک واقعے کے بعد صدر بنے تھے. صدر جان ایف کینیڈی کی قاتلانہ حملے میں ہلاکت کے بعد نائب صدر لنڈن بی جانسن سے ایئر فورس ون میں صدارتی حلف لیا گیا تھا. اس لائبریری کی منفرد بات یہ ہے کہ اسے خود صدر لنڈن بی جانسن نے 1968 میں قائم کیا اور 1971 میں اسے عام لوگوں کے لیے کھول دیا گیا. لائبریری بناتے وقت صدر جانسن نے کہا تھا کہ ہمارے وقت کی پوری کہانی یہاں موجود ہے. صدر جانسن یہ چاہتے تھے کہ ان کے دور صدارت کے تمام ریکارڈز، پروگرامز اور ان میں شامل لوگوں کے بارے میں معلومات عام لوگوں کی دسترس میں ہوں. ہمارے پاس اس لائبریری میں ان تاریخی ڈاکیومنٹس کے 4.5 کروڑ اوراق ہیں. یہ تمام صفحے تحقیق کرنے والے دیکھ سکتے ہیں. ہم طالب علموں، اسکالرز اور مصنفوں کو خوش آمدید کہتے ہیں کہ وہ آئیں اور ان پیپرز کا مطالعہ کریں. انہی پیپرز میں یہ خط بھی ہے جو صدر ایوب خان نے 20 اگست 1966 کو امریکی صدر لنڈن جانسن کو لکھا. اس خط میں صدر ایوب نے پاکستان کو امریکی ہتھیاروں کی فروخت پر عائد پابندی ختم کرنے کے امکانات کی بات کرتے ہوئے اس وقت پاکستان اور بھارت کے کشیدہ تعلقات کا ذکر کیا اور لکھا کہ نئے امریکی ہتھیار نہ ملنے پر پاکستان کی سلامتی کو خطرات لاحق ہو سکتے ہیں. جس کے جواب میں لنڈن جانسن نے 10 دن بعد صدر ایوب کو ایک خط لکھ کر اس بات پر زور دیا تھا کہ اگر بھارت اور پاکستان اپنے وسائل، اسلحے اور دفاع پر خرچ کرتے رہے تو دونوں ممالک ترقی نہیں کر پائیں گے. لنڈن بی جانسن لائبریری اور میوزیم کے روزمرہ اخراجات کو پورا کرنے کی خاطر پرائیویٹ فنڈ ریزرز کا انعقاد کیا جاتا ہے، جبکہ تحقیق کے مقصد سے یہاں آنے والوں سے کوئی فیس نہیں لی جاتی. جب آپ اپنے ملک سے دور آتے ہیں تو جو سب سے بڑی اور سب سے اہم چیلنج آپ کے سامنے ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو کوئی اپنی زبان بولنے والا پتہ نہیں ملے گا نہیں ملے گا. کوئی ایسا ہوگا جس سے آپ اپنی زبان میں بات کر سکیں گے. بڑا اچھا اور خوشگوار ایکسپیرینس میرے لیے ایسا تھا جو کہ میری ایک ٹیکسی کی رائڈ تھی. ٹیکسی کا سفر تھا. تو مجھے بالکل بھی ایسا نہیں لگا کہ میں پاکستان سے باہر ہوں. مجھے ایسا لگا کہ یہ جو ٹیکسی ہے یہ پاکستان کی کسی لاہور، کراچی یا کسی اندرون سندھ یا اندرون پنجاب کی کسی سڑک کے اوپر چل رہی ہے. میرے لیے ایک بڑا ہی زبردست ایکسپیرینس رہا جس کو میں نے بہت انجوائے کیا اور شاید کبھی بھی بھلا نہیں سکوں گی. ثنا مرزا coming soon.
اور کل کے شو میں دیکھیے امریکہ اور کینیڈا کے بارڈر پر قدرت کا شاہکار نایاگرا فالز۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ آج کے شو میں شامل رپورٹس کے بارے میں آپ میرے فیس بک اور ٹویٹر پیج پر آ کر اپنی رائے دے سکتے ہیں اور ان رپورٹس کو دوبارہ بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ تازہ ترین خبروں کے لیے آپ hamaरी ویب سائٹ urduvoa.com پر لاگ آن کر سکتے ہیں، جہاں حالات حاضرہ سمیت زندگی کے مختلف شعبوں کے بارے میں ویڈیو رپورٹس اور مضامین موجود ہیں۔ محمد عاطف کو اب اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔